अस्सलाम वालेकुम द रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट बाय मोहसिन हामिद के साथ जहाँ ज़ेब जहाँ ऑनलाइन आपकी खिदमत में। रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट इज़ अबाउट आइडेंटिटी क्राइसिस और ये इसके ऊपर की जाने वाली रिसर्च में वन ऑफ द मेजर इश्यूज और थीम्स में से है। इसके अलावा पोस्ट 9/11 इंसिडेंट्स जिसमें हमारे पास बहुत सारे इस तरह के टेररिज्म से रिलेटेड आइडियाज़ ने जन्म लिया और उसके ऊपर भी काफ़ी काम हुआ इस नावल के हवाले से। सो ये लिखा गया मोहसिन हामिद की तरफ से, और मोहसिन हामिद जो है एक ब्रिटिश पाकिस्तानी नावलिस्ट हैं, राइटर हैं, ब्रांड एम्बेसडर हैं। अपने फादर के साथ इन्होंने फॉरेन कंट्रीज़ में काफ़ी टाइम गुजारा, जहाँ इनके फादर ने अपनी जो है पीएचडी को मुकम्मल किया। तो उस टाइम में ये उनके साथ साथ थे, फिर ये वापस आए, उसके बाद दोबारा गए। नाउ ही कीप्स रोलिंग फ्रॉम पाकिस्तान टू इंग्लैंड एंड अमेरिका। पोस्ट 9/11 जो ये लाइक इंसिडेंट्स हैं, ये नावल उस बारे में है। सो एक पाकिस्तानी शख्स जो कि यहाँ पे कॉरपोरेट सक्सेस लेना चाहता है वॉल स्ट्रीट में, लेकिन वो जब उसको आइडिया ये बाद में होता है कि एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो चुका है उसके ड्रीम में और उसके बिलीफ्स में। सो वो आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार हो जाता है। सो ये हम इसमें देखेंगे इसके कैरेक्टर्स, थीम, सिंबल्स एंड लाइक मेजर इश्यूज समरी के ज़रिए। तो देखते हैं द रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट। रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट के ऊपर मूवी भी बन चुकी है, और इसमें हमारे पास जो चंगेज़ है, ही इज़ द प्रोटैगनिस्ट। सो वो एक लेक्चरर है लाहौर में, और उसने प्राइवेटली स्टडी किया प्रिंसटन, और ही वर्कड फॉर अंडरवुड सैमसन जो कि एक अमेरिकन कंपनी है फाइनेंस से रिलेटेड। अगर इसके साथ बाकी कैरेक्टर्स की बात करें तो हमारे पास सबसे इम्पोर्टेंट जो कैरेक्टर है दैट इज़ एरिका। सो एरिका जो है एक फेलो प्रिंसटन ग्रेजुएट है। सो शी स्ट्रगल्स विद डिप्रेशन एंड शी इवेंचुअली डिसअपीयर्स। तो चंगेज़ जो है उससे प्यार करता है। वहीं पे क्रिस नामी एक लड़का है जो कि एरिका का चाइल्डहुड स्वीट आर्ट है, एंड ही डाइड ऑफ कैंसर। वो भी एरिका से प्यार करता है। एरिका की मदर है जो शी वॉन्ट्स चंगेज़ अवे फ्रॉम एरिका। सो शी हैंड्स एरिकाज मैन्युस्क्रिप्ट टू चंगेज़, जो कि एक बड़ा डिसाइसिव किस्म का रोल है। उसमें हमारे पास फिर दूसरे कैरेक्टर्स हैं जिसमें विन राइट है जो कि कलीग है चंगेज़ का, जिम है जो कि चंगेज़ का बॉस है अंडरवुड सैमसन में, और इसके साथ साथ विन राइट का भी बॉस है। हमारे पास द अमेरिकन है। सो अमेरिकन वो है जिसके साथ चंगेज़ चाय पीता है, और ही लिसन्स टू चंगेज़ स्टोरी। सो ही मे बी अ टूरिस्ट और मे बी अ सीक्रेट एजेंट जो कि उसके ऊपर आंख धरे बैठा हो। सो ये हमारे पास मेजर कैरेक्टर्स हैं। एक वेटर का भी कैरेक्टर है जो कि उस रेस्टोरेंट में जाके वो उस अमेरिकन को अपनी कहानी सुना रहा है। जो नावल की सेटिंग है वो एक मार्केट प्लेस में है लाहौर में, पाकिस्तान में, जहाँ मेन प्रोटैगनिस्ट जो चंगेज़ है ही इज़ टॉकिंग टू अननेम्ड अमेरिकन, जो कि वो उसको अपनी लाइफ के बारे में बता रहे हैं जो उसने अमेरिका में गुजारी। सेटिंग जो है वो इस लिहाज से इट इज़ की बिकॉज इट डिपिक्ट्स द सोशल सर्कमस्टांसेस दैट रोज इन द पोस्ट 9/11 era and how it affected his seemingly perfect life, जिस तरह उसकी लाइफ को उसने डिटेरियोरेट किया, ख़राब किया। इसकी मेजर थीम्स में हमारे पास आइडेंटिटी है, बिलोंगिंग है। सो चंगेज़ जो है वो ही हैज़ हिज आइडेंटिटी विद इन हिज होम लैंड, बट हिज बिलोंगिंग इन कॉरपोरेट अमेरिका, वहाँ पे स्ट्रगल शुरू होती है और ख़राबियाँ शुरू होती हैं। Cengiz begins to feel a dissonance between his identity and where he apparently belongs, and inevitably leading him to leading to him get fired. नौकरी चली जाती है उसकी। And empires and their destructive nature, और जो empires यानी बड़ी बड़ी buildings और उनकी जो destructive nature है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के इंसिडेंट से इसको रिलेट किया गया। So essentially the parallel made between एरिका एंड अमेरिका, क्योंकि अमेरिका में एरिका वर्ड आता है। सो एरिका जो है उसकी लाइक थॉट्स हमें उस तरह दिखाई गई जैसे अमेरिका की थॉट्स हैं, और वो भी इसका ड्रीम था और अमेरिका भी इसका ड्रीम था, और दोनों तरफ से ये एक तरह से डिसल्यूजन हो जाता है। सो ये इसमें हमारे पास
आइडेंटिटी क्राइसिस का भी एक थीम है, टेररिज्म का भी इसमें हमें थीम नज़र आता है, डिसइल्यूजनमेंट का भी एक थीम है जो हम इसमें लाइक बहुत क्लियरली देख सकते हैं। कैरेक्टर्स की बात करें तो चेंगेज़ हमारा प्रोटैगनिस्ट है और मोहसिन आमिर ने बहुत ज़्यादा सिंबलिज्म अटैच किया चेंगेज़ के कैरेक्टर के साथ। So needed someone to be the point of change, like Chengiz basically needed someone for this reason, and it shows that everyone can change, whether it be for better or for worse. So यहाँ पे like ये भी एक symbolic attachment है कि हर बंदे के अंदर change possible है और हर बंदा बदल सकता है, कुछ अच्छाई के लिए कुछ बुराई के लिए। सो एक चेंज देखते हैं हम इस नावल में जो हर बंदे से अटैच है और ये सिंबॉलिकली चंगेज़ के कैरेक्टर से भी अटैच है। एरिका जो है उसको हामिद ने क्रिएट किया ताकि वो उससे अमेरिका से सिंबलाइज कर सके, तो सिंबॉलिकली वो अमेरिका को भी रिप्रेजेंट करती है, रिफ्लेक्ट करती है, और ये भी कि किस इसने अफेक्ट किया चंगेज़ को जिस अमेरिका ने किया। Reader could have a reference in order to understand the nation and how it fell from grace. So वो नेशन जो अपनी ग्रेस से गिरी, जो अपनी इज़्ज़त को खो बैठी, इसके लिए प्रॉपरली इसको हमें पढ़ना पड़ेगा लाइक ताकि हमें आइडिया हो कि किस तरह सिचुएशंस चेंज हुई। एंड एज एरिका चेंजेस so does Chengiz's view of her, much like how his view of America changes. So जिस तरह उसकी जिस अमेरिकन ने फ़ौरन ही मुसलमानों को जो है वो ग्रेस से गिरा दिया, टेररिज्म डिक्लेयर कर दिया या टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया, और उसके साथ साथ वो बिल्कुल ऑल टुगेदर एक पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हो गया। आपका मुसलमान होना, आपका दाढ़ी रखना, आपके सर पे टोपी होना, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ख़तरे का सिंबल समझी जाने लगी अमेरिका में। और वहीं पे जिस तरह एरिका चेंज होती है चंगेज़ के साथ, इसी तरह अमेरिका भी चेंज होता है चंगेज़ के पॉइंट ऑफ व्यू में। अमेरिका ने वहाँ पे सो चंगेज़ इससे कन्वर्सेशन कर रहा होता है, इसका नाम नहीं बताया गया, सो ही इज़ द सेकंड पर्सन इन द स्टोरी। तो जो स्टोरी है ये डायरेक्टली लाइक रीडर को एक तरह से सुनाई जा रही हो, जिस तरह बजाय इसके कि रीडर जो है वो सिंपली इसको ऑब्जर्व करे। फोर्सेस यानी जो अमेरिकन है, ही फोर्सेस देम टू make subjective judgments about what the narrator is telling them, and involves the reader in the story in a way that it makes it both interesting and thought provoking. So अमेरिकन जो है उसका कैरेक्टर जो है बड़ा इम्पॉर्टेंट है उस लिहाज से, जो कि चंगेज़ को सुन रहा है और ऐसा लगता है कि वो अमेरिकन नहीं सुन रहा, हम सुन रहे हैं उसको, और जो हमारी फीलिंग्स हैं वो अमेरिकन हमारे ज़रिए शेयर कर रहा है। सो एज अ रीडर वो हमारी रिप्रेजेंटेशन कर रहा है, बट वी नेवर नो कि अमेरिकन कौन है। मे बी वो एक जस्ट टूरिस्ट है या कोई लाइक वी कैन हैव हिम एज अ एजेंट एज वेल, जो कि इसके पीछे आया, क्योंकि इसने अमेरिका से ये वापस आया तो शायद इसको फॉलो कर रहा है। अगर इसके प्लॉट को देखें तो इंट्रोडक्शन इसका होता है अमेरिकन के साथ, जहाँ पे वो अपनी लाइफ के बारे में बताता है। राइजिंग एक्शन में हमारे पास बहुत सारी चीज़ें। प्रिंसटन के बाद चंगेज़ एक फाइनेंस कंपनी में काम करता है और फिर वो एक ट्रबल्ड रिलेशनशिप में आ जाता है एरिका के साथ। मनीला में चंगेज़ जो है इज़ डिस्टर्ब बाय अ बस ड्राइवर्स कंटेम्प्ट, और देन चंगेज़ इज़ प्लीज्ड विद द 9/11 अटैक ऑन न्यूयॉर्क। Chengiz's beard attracts Americans' racist hostility, और उसकी दाढ़ी से वो डर जाते हैं और एक तरह से दुश्मन होते हैं। America's attack on Afghanistan enrages Chengiz. While having sex, Chengiz mimics Erika's ex-boyfriend, and climax तब आता है when he quits his job and Chengiz denies the American identity. Falling action is again in Lahore. Chengiz engages in anti-American protest. Then Chengiz walks the American to his hotel, and then the American he reaches for his gun. So यहाँ पे resolution है. So this point shows कि he may be an agent, जो कि वहाँ पे अपना सारा उसने एक तरह से उससे उगलवा लिया जो सुनना चाह रहा था, and now when he knows he is anti-American, so maybe he is reaching for his gun to shoot him. But again, we will see what happens here. सो रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट जो है वो एक फिक्शनल नावल है चंगेज़ के बारे में, जो कि पाकिस्तानी बंदा है और जो आइडियोलॉजिकल और पॉलिटिकल चेंज से गुज़रता है, क्योंकि वो अमेरिका में रह रहा होता है, पढ़ रहा होता है,
اور نیو یارک میں رہتے ہوئے جو ٹیررسٹ اٹیک ہوئے ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے اوپر 9/11 یعنی سپٹمبر سپٹمبر 11 والے دن. سو یہ جو اٹیک تھے یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ بن گئے کیونکہ اس میں مسلمانوں کے اوپر ایک بہت زیادہ بوم گرا، اور وہ بوم یہ تھا کہ ان کے اوپر ایک لیبل لگ گیا ٹیررسٹ ہونے کا، اور اس کے ساتھ افغانستان پہ بھی حملہ ہوا جو کہ ایک سوچی سمجھی اسکیم تھی. بہرحال اس وقت بہت سارے مسلمان اس سے متاثر ہوئے. سو چنگیز ڈسکور کرتا کہ وہ اس امریکن ڈریم کو پرزو نہیں کرنا چاہتا، بلکہ وہ ہی وانٹس ٹو شفٹ ہز بلیفس اینڈ لوائلٹیز closer to home. So the story is a frame narrative in which Chengiz tells the story to an American whom he meets in Lahore. So ایک کیفے میں ان کی ملاقات ہوتی ہے. So an embedded narrative depicts a suspenseful and ill-fated relationship between Chengiz and the American as the motives of both men are slowly revealed. کہ دونوں اصل میں چاہتے کیا ہیں، تو یہ ہمیں آہستہ آہستہ پتہ چلتا ہے. اس میں سسپینس اور مسٹری دونوں ہے. سو چنگیز اور امریکن جو ہیں اسٹرینجر وہ اکٹھے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں کیفے میں، اور کافی گھنٹے وہ اکٹھے بیٹھتے ہیں، اور چنگیز اسے اپنی پرسنل سٹوری سناتا ہے دا وے ہی ٹرانسفارم. سو شروع میں وہ ایک اسٹوڈنٹ تھا پرنسٹن یونیورسٹی میں. سو ہی واز امنگ دا بیسٹ آف ہز کلاس. اس نے ایک پریسٹیجیس ویلیویشن کمپنی کے لیے اپلائی کیا جس کا نام انڈر ووڈ سیمسن تھا. یہ ایک فائنینس سے ریلیٹڈ کمپنی تھی، اور اس کا ایک انٹرویو ہوا. ہی واز ہائرڈ اینڈ ہی واز اچیونگ فائنینشیل سکسیس. سو ایک ویکیشن میں جس میں یہ باقی پرنسٹن گریجویٹس کے ساتھ گریس گیا، یونان گیا. سو چنگیز وہاں پہ خوبصورت لڑکی ایریکا سے ملا، اور اس میں ٹوٹل اس کے حسن میں کھو گیا. ان کا جو ریلیشن شپ تھا وہ چلتا رہا، بہت زیادہ ڈیپ ہو گیا. جب یہ نیو یارک آئے تو یعنی کافی حد تک یہ ایک دوسرے کے اس کے بعد قریب آئے، یعنی نیو یارک آنے کے بعد یہ کافی ملے، کافی محبت ان کی بڑھی. لیکن اس میں ڈیفیکلٹیز پیش آنا شروع ہو گئیں کیونکہ جو ایریکا تھی وہ ابھی تک اپنے ایک بوائے فرینڈ کرس کے ساتھ اٹیچ تھی جو کہ کینسر سے مر چکا تھا. سو چنگیز مین وائل جو ہے وہ اپنے کام پہ بھی بڑی محنت کرتا ہے، بہت زیادہ وہاں پہ دل جمی سے کام کرتا ہے، بڑا خوش ہوتا ہے. سو وہ he achieved top ranking among the trainees at Underwood Samson, and the top executives were impressed with the work he did for the company. So بہت خوش ہوتے ہیں لوگ اس سے، اور یہ بھی بڑی محنت کرتا ہے اور بڑا اسے پروموشن ملتی ہے، پروگریس ملتی ہے. سو وہ جاتا ہے منیلا میں ایک ویلیویشن ٹیم کے ساتھ، اور وہاں پہ ٹرانسپورٹیشن کو انجوائے کر رہا ہوتا ہے، اکوموڈیشن اور رسپیکٹ کو، کیونکہ وہ اس کو امریکنس کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں اور بڑا اس کے آؤ بھگت ہو رہی ہے. لیکن وہاں پہ ایک اس کا ایک چھوٹا سا انکاؤنٹر ہوتا ہے ایک ڈرائیور کے ساتھ، جو کہ اس میں جو اسے ریمائنڈ کراتا ہے چنگیز کو the word from which he came, and he sensed a closer connection with the poor worker than with his aloof and entitled American colleagues. تو وہاں پہ اس کو فیل ہوتا ہے کہ میں اگر اپنے اندر جھانکوں تو میں جو ان غریب لوگوں کے جن کے اندر میں ملک میں آیا ہوں وہاں پہ ان کے میں زیادہ قریب ہوں بجائے اس کے کہ ان لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ میں آیا ہوں اور پروٹوکول کو انجوائے کر رہا ہوں. مین وائل جو نیوز ہوتی ہے ٹیررسٹ اٹیک کی ورلڈ ٹریڈ سینٹر پہ، وہ پہنچتی ہے ان تک، اور چنگیز کو جو ہے وہ اندر سے وہ خوش ہو رہا ہوتا ہے کیونکہ آہستہ آہستہ وہ امریکہ سے ڈسلوین ہو چکا ہوتا ہے. سو ہی واز ناٹ ہیپی ایٹ دا لاس آف دا لائفس، لیکن اس بات پہ وہ خوش تھا کہ امریکہ جو اتنا پاورفل بنتا ہے، انکل سیم بنتا ہے، کوئی اس کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کرنے کے بالآخر کامیاب ہو گیا، تو وہ دل ہی دل میں اس بات پہ خوش ہوتا ہے. خیر جب یہ سب لوگ واپس آتے ہیں امریکہ، سو اسے ایک ایکسٹینسو سیکورٹی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس کی تلاشی ہوتی ہے، اسکروٹنی ہوتی ہے، اس کا ایتھنک بیک گراؤنڈ کی وجہ سے، اس کی ریس کی وجہ سے، اس کے کلچر کی وجہ سے، اس کے ریلیجن کی وجہ سے. سو وہ ایریکا سے دوبارہ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. سو ریسنٹ ایونٹس جو ہیں اس میں اس وجہ سے، اور پلس جو ڈیتھ تھی اس کے فارمر لور کرس، تو اس وجہ سے وہ بڑی ڈپریشن میں ہوتی ہے. سو شی ریمین ڈسٹنٹ ڈسپائٹ دا ٹائم دے اسپینڈ ٹوگیدر. سو they were only able to achieve physical intimacy when Chengiz suggested that Erika pretend that she is really
he is really Chris, جو اس میں ٹونٹ بھی کرتا ہے اس کو کرس بننے کی ایکٹنگ بھی کرتا ہے when they are making love. لیکن ایریکا جو ہے she is not getting happy. سو بجائے اس کے کہ دونوں لورز ایک دوسرے کے قریب آئیں. سو دا انسیڈنٹ سیم ٹو سینڈ ایریکا ان اندر ڈاؤن ورڈ اسپائرل, اور وہ بالکل ایک طرح سے ایموشنلی ڈاؤن ہو جاتی ہے, اس سے دور ہو جاتی ہے. سو اس کی جو ماں ہے وہ چنگیز سے بات کرتی ہے اور اسے ریکویسٹ کرتی ہے کہ ہی فنکشن ایز اے اسٹیبل فرینڈ اینڈ ناٹ ایز اے بوائے فرینڈ, کہ تم اس کے بوائے فرینڈ نہ بنو بلکہ ایک ایز اے دوست بن کے اس کے ساتھ رہو. سو ایریکا جو ہے وہ ایک انسٹیٹیوشن میں جاتی ہے سو دیٹ شی کوڈ ریسٹ اینڈ فائنڈ ہر سیلف اگین. سو یہاں پہ ان کا ایک آپس میں جو ریلیشن شپ ہے وہ تھوڑا سا لگتا ہے کہ ختم ہو گیا. چنگیز اس کے گھر جاتا ہے ونٹر ویکیشن میں, بریک میں, اس سے ریکنیکٹ ہونے کے لیے اس کی فیملی سے. He was concerned for their safety, given all the political unrest between Pakistan and the neighboring India. So, جو وزٹ ہے اسے اس کو یہ موقع مل جاتا ہے to appreciate the history and culture, simplicity of his home, and he began to question the adherence to American ideals and business fundamentals of success and power that he had been so drilled into him, like though his education and his work pursues. سو پرزیوٹس کے باوجود بجائے اس یعنی آہستہ آہستہ اس کے مائنڈ کے اندر جو اپنے ملک کی محبت اور اپنے جو ایک آئیڈینٹی ہے وہ سامنے آ جاتی ہے, اس کو وہ اپنے فیل کرنا شروع کر دیتا ہے. اور جو امریکہ کے ساتھ جو بے شک وہ اس میں پڑا, بے شک وہ وہاں پہ کام کر رہا ہے, بہت زیادہ محنت کر رہا ہے, بہت زیادہ اس کی رسپیکٹ ہے اپنی جاب پہ, لیکن آہستہ آہستہ یہ چیزیں اس کے دل سے اترنا شروع ہو جاتی ہیں. اور اس میں یہ بھی ہے کہ ہی ریٹرنز ٹو امیریکا سپورٹنگ بیئر ڈسپائٹ ہز مدر سجیسشن ٹو ہیو. سو مدر کی جو سجیسشن ہوتی ہے کہ تم وہاں جا رہے ہو تو داڑھی نہ رکھنا, وہ سپورٹ کے لیے داڑھی رکھ لیتا ہے ایک طرح سے فار لائک ٹو ٹونٹ دیم. سو دا ڈیسیجن براٹ ہم ہارش لکس اینڈ روڈ کمنٹس فرام دا پیپل آن اسٹریٹس. اس سے لوگ اس کے بڑے دشمن ہو جاتے ہیں, خلاف ہو جاتے ہیں. اور بیئرڈ سے یہ ایک بہت زیادہ یعنی مسلمان لگنا شروع ہوتا ہے. مسلمان تو وہ ہوتا ہے لیکن یہ ایک مسلم لک جو ہوتی ہے اس کی, اس سے اس ٹائم کے اندر لوگ بہت زیادہ ڈرے ہوتے ہیں. سو چنگیز لیکن پھر بھی اس کو ایز اے آنر اپنے ساتھ رکھتا ہے اور اس کو اپنے لوگوں کے ساتھ سولیڈیرٹی کے لیے داڑھی کو اپنے چہرے پہ لگائی رکھتا ہے, جمائی رکھتا ہے, اتارتا نہیں ہے, شیو نہیں کرتا. اور امریکہ سے ایک طرح سے یہ بغاوت کا اعلان ہوتا ہے. چنگیز کی جو نیکسٹ اسائنمنٹ ہوتی ہے وہ انڈر ووڈ سیمسن کی طرف سے, وہ یہ ہوتی ہے کہ چلی میں ایک پبلشنگ کمپنی کو ایویلیویٹ کرنا. سو وہاں پہ اس کا انٹریکشن ہوتا ہے خوان کے ساتھ جو کہ وہاں پہ مینیجر ہے, اور یہاں پہ جو چنگیز ہے کمپلیٹلی چینج ہو جاتا ہے. بہت سارے ریزن ہوتے ہیں, ایک تو اپنے کام پہ فوکس نہیں کر پا رہا ہوتا, دوسروں سے ڈر ہوتا ہے کہ اب کوئی وار نہ شروع ہو جائے اس کے ملک کی امریکہ کے ساتھ. پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ جس ملک میں یہ ہے, جس علاقے میں ویلپریزیو, یہ اسے لاہور کی یاد دلاتا ہے کیونکہ ایک قدیم شہر ہوتا ہے, اور اس سے لگتا ہے کہ یہ شہر لاہور کی طرح کسی زمانے میں بہت زیادہ رچ ہوا کرتا تھا, لیکن اب یہ دونوں شہر ترقی نہیں کر رہے. اور جو خوان ہے وہ اس بات پہ اسے لگتا ہے کہ یہ اس کے امریکن کو ورکر سے ڈفرینٹ ہے, تو وہ اس کو ایک لنچ پہ انوائٹ کرتا ہے اور اسے جانسارس کے بارے میں بتاتا ہے جو کرسچین بوائز تھے ینگ, اور انہیں آٹومن امپائر میں, آٹومن آرمی میں بھرتی کر لیا گیا, یعنی جو ٹرکش آرمی تھی, اور ان کو ان کے ہی یعنی کرسچین پیپل کے خلاف ہی ٹرین کیا گیا. سو اس سے یہ تاثر ملا کہ وہ بھی چنگیز کو ایسے ہی سمجھ رہا ہے کہ چنگیز جو ہے وہ فورن آئیڈیلز میں کنورٹ ہو چکا ہے, اور وہ اکنامک ڈاؤن فال جو ہے باقی لوگوں کا ان کا سبب بن رہا ہے, جس میں اس کے اپنے لوگ بھی شامل ہیں. سو چنگیز نے یہ سچ سنا, اور یہ جو کمپیریزن تھا اس میں اچانک اس کو لگا کہ یہ جاب کو کوئٹ کر دینا چاہیے, ایریکا اور امریکہ کو چھوڑ دینا چاہیے, اور وہ اس پہ تیار ہو جاتا ہے. سو نیو یارک چھوڑنے سے پہلے لاسٹ وزٹ وہ کرتا ہے ایریکا کی طرف, اور وہاں پہ اس کو پتہ لگتا ہے کہ یہ اپنے ادارے سے, اپنے گھر سے یہ غائب ہو چکی ہے, اور کسی کو نہیں پتہ کہ وہ کہاں پہ ہے. سو شاید اس نے سیوسائڈ کر لی یا وہ لائک کچھ بھی ہوا, اس بارے میں کسی کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے. سو چنگیز اس چیز سے بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے, اور وہ اس کی مدر کے پاس جاتا ہے, اور وہ اسے ایریکا کا مینوسکرپٹ دیتی ہے کہ تاکہ وہ اس کو یاد رکھے, اس کی رائٹنگز. سو although he had no real hope for seeing her again, سو چنگیز وہ اس کی میموری کو اپنے ساتھ کئی سالوں تک
संभाल के रखता है. मीनवाइल चंगेज़ जब ये कहानी सुना रहा होता है तो जो टाइम है काफ़ी गुजर जाता है. उन्होंने चाय खाना सारा कुछ खा लिया होता है. और उनके गुफ्तगू के दौरान जब जो अमेरिकन है बड़े ढके छुपे कमेंट्स कर रहा होता है इस तमाम तर एटीट्यूड के बारे में, इसके ख्यालात के बारे में जो अमेरिका के अगेंस्ट थे. जो कैफ़े क्लोज होता है और दोनों जो लोग हैं यानी चंगेज़ और अमेरिकन ये होटल की तरफ जाते हैं जो कि अमेरिकन का होटल होता है. और चंगेज़ उसे रास्ते में बताता है कि वो एक यूनिवर्सिटी लेक्चरर है और स्टूडेंट्स को मेंटोर करता है और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट्स को भी. और वो ये भी बताता है कि बहुत सारे लोग उसको इस लिहाज से मना भी करते हैं कि अपने एंटी अमेरिकन जो सेंटिमेंट्स और ख्यालात हैं और जो प्रोटेस्ट हैं इन्हें चेक में रखो. ये ना हो कि तुम अंडर अटैक हो जाओ, बहुत सारे लोग तुम्हारे अगेंस्ट होंगे, मे बी अमेरिकन तुम्हें पकड़ने की कोशिश करें इसी हवाले से. खैर इस हवाले से जब वो जा रहे होते हैं जो स्ट्रीट्स जो हैं वो काफ़ी अंधेरा हो जाता है, वहाँ पे डिज़र्टेड हो जाती हैं और चंद एक लोग होते हैं जो कि शैडोज़ की फॉर्म में नज़र आ रहे होते हैं. तो अचानक वो जो मैन होते हैं वो रश करते हैं इन पे. तो अमेरिकन जो है वो लाइक अपनी जैकेट में हाथ डालता है इन अ वे टू पुल हिज पिस्टल. सो यहाँ पे चंगेज़ जो है वो सीन से जाने की कोशिश करता है. So the fate of no one is known and the reader must decide the conclusion. उसके बाद क्या होता है ये अनसर्टेन है. ये भी पॉसिबल है कि जिन लोगों ने अटैक किया वो पाकिस्तानी थे, वो एंटी अमेरिकन थे और वो उस अमेरिकन को मारने आए थे. ये भी पॉसिबल है कि वो अमेरिकन के साथी थे और वो सारे मिलके चंगेज़ को पकड़ने आए थे. सो वी आर नॉट श्योर कि व्हाट हैपेंड नेक्स्ट. ये रीडर पे छोड़ दिया गया कि वो जिस तरह भी इंटरप्रेट करना चाहे इसको कर सकता है. सो इसमें बताने का मकसद ये था कि जो मिस्ट्री छोड़ी वो ये है कि एक लाइफ की मिस्ट्री जो कि इंसान के लिए मौजूद है कि एनीथिंग कैन हैपन एनी टाइम. सो जो ह्यूमन लाइफ है वो 9/11 के बाद तो बहुत ही ज़्यादा एक अनप्रिडिक्टेबल हो चुकी है. उसके बाद बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस बनी दुनिया में, अफगान वार हुई, इराक वार हुई, जिससे ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई कि अब जो है इंसान की लाइफ बहुत ज़्यादा शॉर्ट है और इसके अंदर किसी वक्त भी हो सकता है. जिस तरह ड्रोन हमले होना शुरू हुए, अटैक्स होना शुरू हुए, इससे लाइफ की जो प्रिडिक्टेबिलिटी है वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो गई. अगर हम इसमें सिंबलिज्म की बात करें तो चंगेज़ की जो बियर्ड है वो सिंबॉलिक है कि हाउ द वेस्टर्न लुक्स एट द ईस्टर्न. और जो रिलेशनशिप है अमेरिका का वो एक रिलेशनशिप है चंगेज़ का रिलेशनशिप विद अमेरिकन सोसाइटी. अमेरिका भी सिंबॉलिकली अमेरिका को रिप्रेजेंट करती है. वो इसी तरह चंगेज़ की पहुंच से दूर है. चंगेज़ अमेरिका की तरह अमेरिका को भी समझ नहीं पा रहा. अमेरिकन के अंदर भी अमेरिका के जैसे एटीट्यूड्स हैं. और जो अमेरिका है वो भी लाइक पहले इसके पास होती है, फिर इससे दूर हो जाती है, उससे चाहता है, फिर उसको छोड़ देता है, यानी उससे दूर हो जाता है, हट जाता है क्योंकि वो गायब हो जाती है. तो ये सारी चीज़ें अमेरिका के केस में भी होती नज़र आईं. अंडरवुड सैम्पसन जो है वो रिप्रेजेंटेशन है अमेरिकन इकॉनमी की, अमेरिकन सोसाइटी की और अमेरिकन एम्पायर की, कि जिस तरह वो इकॉनमी है बहुत मजबूत है और जिस तरह वो अपने लोगों को भेजते हैं दूसरे मुल्कों को इवेल्युएट करने के लिए, तो इसी तरह ये जो कंपनी है वो भी यही करती थी. 9/11 जो है इंसिडेंट वो नॉस्टैल्जिया को रिप्रेजेंट करता है और किस तरह अमेरिकन जो हैं वो रिएक्ट करते हैं नॉस्टैल्जिया को, 9/11 को. सो ये उसकी रिप्रेजेंटेशन है. सो दिस वाज द रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट बाय मोहसिन हामिद.